अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सिटी ऑफ नॉलेज में आप सबको वेलकम कहते हैं। आज हमारी क्लास है ऑस्टेन्स थ्योरी ऑफ लॉ। ऑस्टेन जो है थ्योरी ऑफ लॉ हम पढ़ेंगे, ऑस्टेन की थ्योरी ऑफ लॉ जिसको इंपीरेटिव लॉ भी कहते हैं। ठीक है जी व्यूअर्स, इसको टॉपिक शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं इस टॉपिक के हवाले से व्यू दूँ, फिर इसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे। इंपीरेटिव लॉ इन कवायद और ज़वाबित का नाम है जो गवर्नमेंट की तरफ से मुरतब करदा हूँ। गवर्नमेंट की तरफ से, याद रहे, गवर्नमेंट की तरफ से या सॉवरेन अथॉरिटी की तरफ से कोई मुरतब करदा हूँ और आम तरीक़ाकार के तौर पर हुकूमत या आला ताकत की तरफ से अवाम पर जिस्मानी ताकत की रूह से या किसी दीगर तरीके की रूह से जबरन काबिल निफाज हो। इन रूल्स को, इन कवायद और ज़वाबित को इंपीरेटिव लॉ कहा जाता है। यहां पे हम इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे। ऑस्टेन जो है, इसकी डेफिनेशन तो मैंने बताई कि वो कवायद और ज़वाबित जो किसी गवर्नमेंट की तरफ से जबरन अपने अवाम पे नाफिज किया जाता है, इसको शॉर्ट में ऑस्टेन जो लॉ कहता है। इसका इंट्रोडक्शन ये ऑस्टेन इसकी मजीद के आगे बोलता है कि अकॉर्डिंग टू ऑस्टेन लॉ के मुताबिक ऑस्टेन्स लॉज आर टू काइंड्स। लॉज दो किस्म के होंगे, पहले को नेचुरल लॉ, दूसरे को ह्यूमन लॉ। नेचुरल लॉ वो लॉ हो गया जो अल्लाह की तरफ से, कुदरत की तरफ से इंसान के ऊपर इम्पोज है। अल्लाह ने इंसान बना के आज़ाद नहीं छोड़ा। अल्लाह ने कहा कि इंसान बना के कवायद और ज़वाबित दिए कि आप इन कवायद और ज़वाबित के तहत ज़िंदगी बसर करें। अगर कोई इंसान इन कवायद और ज़वाबित पर अमल नहीं करता, फिर इनको वैसे ही नहीं छोड़ा, इनको बोला भाई आप नहीं करेंगे तो ये सज़ा आपके ऊपर होगी, अजाब होगा, जहन्नम होगी, फिर जो इन पे अमल करेंगे इनको फिर जन्नत का कहा। तो बहरहाल ये सैंक्शंस अल्लाह की तरफ से भी दिए गए, इसको नेचुरल लॉ कहते हैं। दूसरा लॉ आता है ह्यूमन लॉ। ह्यूमन लॉ वो लॉ हो गया जो कोई इंसान के लिए ही बनाता है, जो इंसान के लिए ही बनाता है। अब जो इंसान के लिए बनाता है तो इसकी भी मजीद दो कैटेगरीज इसने बनाई कि ये कौन सी बनाई, जो ह्यूमन लॉज आर ऑफ टू काइंड्स। ये भी टू काइंड्स के हैं। पहला वो लॉ जो पॉलिटिकल सॉवरेन जो है, जो सियासी हुकूमत कह दें या कोई भी हुकूमत है, सरबराह आला किसी हुकूमत का जो है बनाता है अपनी टेरिटरी के लिए, अपने अवाम के लिए, अपने जो है रियाया के लिए बनाता है और इनके ऊपर इम्पोज करता है कि वो मजबूर करता है कि आप इसके तहत ज़िंदगी बसर करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो सजाएं दी जाती हैं, पनिशमेंट सैंक्शंस के ज़रिए इसको मजबूर कर दिया जाता है। पहला लॉ ये हो गया। और दूसरा लॉ ये है कि ये किसी पॉलिटिकल सॉवरेन का बनाया नहीं होता, ये किसी फ़र्द का बनाया अपने मुलाजिम के लिए। फॉर एग्जांपल मेरे पास एक मुलाजिम है तो मैंने इसके लिए बताया कि ये चीज़ें आपने करनी है, तो इसके लिए लॉ है, इसके लिए ज़रूरी है कि इस पर अमल करें। लेकिन जनरली तौर पे ये नहीं चलेगा, कोई और इस पर नहीं अमल करेगा। तो ऑस्टेन जो है इसको लॉ नहीं मानता, ये कहता है बिलोंग्स टू रूल ऑफ क्लब। ये किसी क्लब के रूल हो सकते हैं, किसी कंपनी के रूल्स हो सकते हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स हो सकते हैं, किसी एसोसिएशन के रूल्स हो सकते हैं। तो ये लॉ नहीं कहलाते। लॉ कुछ लोगों के लिए लॉ जरूर है, ऑस्टेन जो है इसको लॉ नहीं मानता। ऑस्टेन का जो बेसिक फिगर है, दो चीजें मानता है। पहली तो चीज ये कहता है कि इन्फोर्सेबल हो, जैसे अल्लाह ने हमारे ऊपर सैंक्शन लगाए, इसी से ये ड्रॉ करता है थ्योरी को। और दूसरी ये है कि जो जनरल हो, सबके लिए होता हो, इसको इसने लॉ का नाम दिया। अब हम आते हैं जी डेफिनेशन की तरफ। ऑस्टेन थ्योरी ऑफ लॉ जो है इज नोन एज इंपीरेटिव थ्योरी ऑफ लॉ। इसको इंपीरेटिव थ्योरी ऑफ लॉ कहते हैं। अब यहां ऑस्टेन कहता है कि इंपीरेटिव थ्योरी ऑफ लॉ, पॉजिटिव थ्योरी ऑफ लॉ कहते हैं। इसके अंदर इसने कहा कि अकॉर्डिंग टू ऑस्टेन पॉजिटिव लॉ हैज थ्री मेन फीचर्स। ये कहता है कि अगर तीन खुसूसियात किसी लॉ में होंगी, तीन फीचर्स होंगे, तो ऑस्टेन के हिसाब से लॉ है, नहीं तो लॉ नहीं है। आगे हम पढ़ेंगे कि वो तीन खुसूसियात ऑस्टेन क्या कहते हैं, कौन कौन सी खुसूसियात की बात करता है, इसको हम आगे स्टडी करेंगे जी। पहली खुसूसियत यह है, इट इज टाइप ऑफ कमांड इज लेड डाउन बाय अ पॉलिटिकल सॉवरेन। मैं पूरी स्लाइड रीड नहीं करूंगा, मैं इसका समरी आपको समझाने की कोशिश करूंगा। कहता है कि ये रूल्स जनरल रूल्स होने चाहिए, वो कवायद जो सिर्फ किसी शख्स
یا خاص حالات یا کسی خاص وقت کے لیے ہوں، ان کو اسٹن جو ہے لا نہیں کہتا. ٹھیک ہے. اگر اس طرح وہ قواعد جو ایک مالک نے، اب یہ پر ذکر ہوا ہے، جو قواعد جو مالک نے اپنے نوکر کے لیے وضع کیے ہوں، امپیریٹو لا میں نہیں آتے، کیونکہ ان کا اطلاق صرف ایک فرد پر ہوتا ہے. کسی رول کو امپیریٹو لا کی ڈیفینیشن میں لانے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا اطلاق کسی گروپ پر یکساں ہونا چاہیے. مثلا یہاں میں نے اگزامپل دیا ہے کہ جو ٹریفک رول 1960 کے اندر یہ اس کو لا مانتا ہے. کیوں؟ یہ لا 1960 والا ٹریفک رول ہے، اس میں پورے ڈرائیور کمیونٹی کے لیے، پورے جتنے بھی ڈرائیور اس کمیونٹی کے اندر، اس کنٹری کے اندر، اس ٹیریٹری کے اندر آئیں گے، ان کے اوپر یہ لازم ہوگا کہ اس پہ عمل کرے. تو لہٰذا اس نے جنرلی طور پہ جو اپلائی ہوگا اس کو لا کہتے ہیں. وغیرہ ایک ملازم جو ہے اپنے کسی مالک جو اپنے ملازم کے لیے جو لا بناتا ہے، اس کو اسٹن جو ہے لا نہیں مانتا. اب آگے یہ دوسری خصوصیت کیا بتا رہا ہے؟ دوسری خصوصیت یہ بتا رہا ہے کہ اس قانون کے پیچھے کوئی نہ کوئی طاقت لازمی ہونی چاہیے. پہلا وہ رول جو جنرل ہو، سب کے لیے ہو، کسی پولیٹیکل سیٹ اپ کی طرف سے بنایا گیا اور سب کے لیے ہو، کوئی انڈیویجول والا رول کو یہ لا نہیں کہتا. دوسرا کہتا ہے کہ اس قانون کے پیچھے کوئی طاقت لازمی ہونی چاہیے. جس قانون کو ہم رول لا کہیں گے نا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی طاقت لازمی ہو. امپیریٹو لا جو ہے اعلیٰ طاقت کی طرف سے دیا جاتا ہے، خواہ وہ کوئی انسانی طاقت ہو، خواہ وہ قدرتی طاقت ہو. قدرتی طاقت ہوگی تو ہمیں عذاب کے ڈر سے، عذاب کے ذریعے ہمیں جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرائے گی، لازمی قرار دی گئی، لازمی عمل درآمد کرائے گی. اور دوسرا ہمارے پاس وہ انسانی طاقت ہوگی جو ہمیں سینکشنز کے ذریعے، پنشمنٹ کے ذریعے، مختلف امپوزیشنز کے ذریعے ہمیں عمل درآمد کرنے پر مجبور کرے گی. دوسرا رائے یہ ہو گیا کہ اس سے فیچر یہ ہو گیا کہ اس کے پیچھے کوئی طاقت لازمی ہونی چاہیے. اور تیسرا، یہ قانون اعلیٰ طاقت کی طرف سے جبرن قابل نفاذ ہو. دیکھیں جی، جبرن قابل نفاذ ہو. پہلا، ونس اگین میں ہلکا سا ہنٹ دے دوں، پہلا وہ ہو گیا کہ جس کے اندر جنرلٹی ہو، عام سب کے لیے ہو، اسپیشل نہیں ہو. دوسرا، اس کے پیچھے کوئی طاقت ہو. اور تیسری خصوصیات، یہ قانون اعلیٰ طاقت کی طرف سے جبرن قابل نفاذ ہو. ان قوانین کی خلاف ورزی قابل سزا ہو. اعلیٰ قدرت ایسے قوانین کی خلاف ورزی کے خلاف جسمانی یا ذہنی طور پر سزا دیتی ہے اور اس پر عمل درآمد کراتی ہو. یہ تیسرا فیچر ہے. امید ہے ویورس ہماری جو کلاسیں ہیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. ڈیفینیٹلی اس تھیوری کے اوپر کرٹیسزم ضرور ہے، وہ کرٹیسزم انشاءاللہ اگلی کلاس میں دیکھیں گے. یہ تھیوری اس لیے اسٹرانگ مانی جاتی ہے کہ اس کو سامن نے بھی اس کو اپوز نہیں کیا. اس نے کہا کہ یہ تھیوری جو ہے اس کی حمایت کرتا ہے، تو اس لیے یہ تھیوری زیادہ اہمیت کی حامل ہے. ویورس، ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں. اور کلاس اچھی لگی ہے تو ضرور لائک کریں جی. اگر کچھ سمجھ آیا ہے تو بہت شکریہ جی.